अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। दोपहर का वक्त था। सूरज की किरणें ओले बांध रही थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ठंडा मशरूब पिया और कमरे में आराम करने के लिए चला गया। मुहाफिज कमरे के दरवाजे पर तैनात थे। ये उस वक्त की बात है कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन ने मौसल शहर को फतह किया और कई दिनों की मुसलसल जंग और सफर के मारे सुल्तान के बहादुर सिपाही थक चुके थे। ये फतह सुल्तान की अहम फतूहात में से एक थी। मौसल की फतह सुल्तान के मंजिल की तरफ एक अहम सीढ़ी थी। मौसल इराक के शमाल में एक मशहूर शहर है। ये दरिया दजला पर आबाद है और ज़्यादातर लोगों पर मुश्तमिल है। ये तुर्की और शाम के करीब है। सूबा नेनवी का दारुल हुकूमत है। इसके करीब ही पुरानी नेनवी के खंडर है। जंगी खानदान का आगाज यही से हुआ था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कमरे में आराम फरमा रहे थे कि अली बिन सुफियान ने आकर दरवाज़ा खटखटाया। चंद लम्हों के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन ने कहा, अली बिन सुफियान कमरे के अंदर आ जाओ। अली बिन सुफियान कमरे के अंदर चला गया और बाअदब लहजे में कहने लगा, सुल्तानी मुअज्जम आपको नींद से उठाकर तकलीफ दी, इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन बात ही कुछ ऐसी थी कि आपसे बात करना ज़रूरी हो गया था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, अली बिन सुफियान तुम ये बात अच्छी तरह जानते हो कि एक सुल्तान की जिंदगी अपनी राया की कर्जदार होती है। अगर सल्तनत के सुल्तान काहिल हो जाए तो समझो सल्तनत आपकी मेहमान है जो थोड़े वक्त में चली जाएगी, और मैं नहीं चाहता कि बरोज़े महशर मैं अपने अल्लाह के सामने जवाब ना दे सकूं। फिर अली बिन सुफियान से सुल्तान सलाहुद्दीन ने पूछा, बताओ क्या बात है। अली बिन सुफियान ने सर झुकाए धीमे लहजे में कहा, सुल्तानी मुअज्जम एक सिपाही ने आकर खबर दी है कि अदालत के दरवाजे पर एक बूढ़ा बुजुर्ग और उसके गांव के कुछ नौजवानों ने 3 नौजवानों को पकड़ा हुआ है, और वो बुजुर्ग बार बार इस बात का इसरार कर रहा है कि सुल्तान से मिले बगैर नहीं जाऊंगा। मैंने पैगाम भेजा कि कल सुल्तानी मुअज्जम अदालत में तशरीफ लाएंगे और तुम अपना मुकदमा लेकर आ जाना, लेकिन वो बार बार यही इसरार कर रहा है कि मैं सुल्तान से मिले बगैर नहीं जाऊंगा। ये सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपनी पगड़ी उठाई और सर पर रखते हुए कहा, मेरे लिए एक घोड़ा तैयार करो, तुम भी मेरे साथ चलो। सुल्तान सलाहुद्दीन ने नियाम में तलवार डाली। सर पर पगड़ी पहने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अपने घोड़े पर सवार हुआ और अली बिन सुफियान के साथ अपनी कुली कचेरी की तरफ चल पड़ा। जब सुल्तान अदालत में पहुंचा तो लोगों का बहुत ज्यादा हुजूम था, क्योंकि उस बुजुर्ग ने बहुत ज्यादा शोर मचाया हुआ था और उसके शोर की वजह से इर्द गिर्द के लोग वहां इकट्ठे हो गए थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी निशस्त पर बैठ गया और सुल्तान की बाई तरफ अली बिन सुफियान, जो कि आपका जासूसी खास था, वो भी बैठ गया। अली बिन सुफियान कहने को तो जासूस था, लेकिन सुल्तान का सबसे वफादार इंसान था। अली बिन सुफियान पर मुश्किल वक्त में सुल्तान को आने वाली हर मुसीबत के बारे में आगाह करता। वो तजुर्बाकार आदमी बड़ी बड़ी जंगों की हिकमती अमली में सुल्तान की मदद करता। अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने हुक्म दिया कि बुजुर्ग को मेरे सामने हाजिर करो। जब बुजुर्ग को हाजिर किया गया तो बुजुर्ग बुरी तरह रो रहा था और खस्ताहाल कपड़े बाल उजले हुए और पैरों में जूती भी नहीं थी। सुल्तान ने बुजुर्ग से पूछा, बाबा जी बताओ, ये तुम्हारा हाल किसने किया और तुम्हारा मसला क्या है जिसकी वजह से तुमने इतने बड़े हुजूम को इकट्ठा कर रखा था। तो बाबा जी रोते हुए कहने लगा, सुल्तानी मुअज्जम मेरी एक इकलौती बेटी थी जो मेरे लिए सब कुछ थी। मेरी दुनिया, मेरी दौलत, सब कुछ वही थी। पहले मैं खुद नहर पर जाकर पानी भरकर लाया करता था, लेकिन बदकिस्मती से चंद दिनों से मैं बीमार पड़ गया, जिसकी वजह से मैं पानी भरने के लिए नहीं जा सकता था। तो मुझे तकलीफ में देखकर मेरी बेटी पानी भरने के लिए शहर पर जाती थी, लेकिन आज दोपहर के वक्त मुझे बहुत ज़्यादा शिद्दत की प्यास लगी तो मैंने अपनी बेटी से पानी मांगा तो उसने कहा, बाबा जी
پانی تو ختم ہو گیا ہے۔ تو میں نے اپنی بیٹی کو کہا، بیٹی پیاس بھی بہت زیادہ لگ رہی ہے لیکن ابھی جانا نامناسب ہے۔ یہ سن کر میری بیٹی مٹکا اٹھائے نہر کی طرف چل پڑی۔ ادھر اس کا میں انتظار کرتا رہا لیکن ظہر کا وقت ہو گیا لیکن میری بیٹی واپس نہ آئی۔ میں اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر بڑی مشکلوں سے نہر کے کنارے پہنچا تو میری بیٹی وہاں موجود نہیں تھی۔ وہاں نہر کے کنارے اس کا مٹکا ٹوٹا ہوا تھا اور ان تینوں نوجوانوں کے ہاتھ میں میری بیٹی کا دوپٹہ تھا، اور مجھے شک نہیں، پورا یقین ہے کہ انہوں نے میری بیٹی کے ساتھ زیادتی کی اور زیادتی کرنے کے بعد اس کو نہر میں دھکا دے دیا اور میری بیٹی ڈوب کر مر گئی اور ابھی تک اس کی لاش کا کچھ بھی نہیں پتا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی ان تینوں نوجوانوں سے مخاطب ہوا اور کہا، بتاؤ کیا یہ بزرگ صحیح کہہ رہا ہے؟ تو ان تینوں نے کہا، سلطان معظم، ہم نے اس کی بیٹی کو قتل نہیں کیا، اس کی بیٹی پھسل کر نہر میں گر گئی۔ سلطان نے اپنے طریقے سے پوری طرح تحقیق کی لیکن تینوں نے جرم کا اقرار کرنے سے انکار کر دیا۔ تھوڑی دیر وہاں دربار میں سناٹا چھا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کسی سوچ میں مصروف ہو گیا۔ تمام درباری سلطان صلاح الدین ایوبی کی طرف نظریں جمائے بیٹھے تھے کہ سلطان کی حکمتی عملی کیا ہوگی، لیکن سب لوگ جانتے تھے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی قاتل کو پکڑنے کے لیے کوئی نیا طریقہ نکالے گا، اور ایسا ہی ہوا۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے بزرگ کو اپنے پاس بلایا اور اس کے ساتھ تھوڑی دیر سرگوشی کرنے کے بعد سلطان نے ایک سپاہی کو حکم دیا اور کہا، جاؤ اور 3 مختلف حجم کے مٹکے لاؤ۔ سلطان کا حکم تھا، فوراً حکم کی تعمیل کی گئی اور 3 مختلف حجم کے مٹکے حاضر ہو گئے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے ان تینوں نوجوانوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، اگر تم بتا دو کہ اس بزرگ کی بیٹی کے پاس ان تینوں میں سے کس حجم کا مٹکا تھا تو تم میں سے جو بھی بتا دے گا میں اس کو چھوڑ دوں گا اور باقی 2 کو سزا دے دوں گا۔ یہ سنتے ہی دونوں نوجوان سوچنے لگے، کیونکہ اگر انہوں نے غلط بتایا تو سلطان مجرم قرار دے کر پھانسی پر لٹکا دے گا۔ ابھی وہ دونوں سوچ رہے تھے، ایک تیسرے نوجوان نے کہا، سلطان معظم، اس حجم کا مٹکا اس بزرگ کی بیٹی نے اٹھایا ہوا تھا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی اپنی جگہ سے اٹھا اور تلوار اس نوجوان کے گردن پر رکھتے ہوئے کہا، بے وقوف انسان، تم ہی قاتل ہو اور تم ہی نے بزرگ کی بیٹی کو قتل کیا۔ سب لوگ حیران و پریشان ہو گئے کہ سلطان نے ابھی تو کہا کہ جو مٹکے کا بتائے گا وہ مجرم نہیں ہوگا، لیکن اب سلطان اس کو مجرم ٹھہرا رہا ہے۔ پھر سلطان نے کہا، اس کا مطلب صرف تم نے ہی اس بزرگ کی بیٹی کو مٹکا اٹھاتے ہوئے دیکھا تھا، لیکن تھوڑی دیر پہلے تو تم نے کہا ہم ادھر سے گزر رہے تھے کہ لڑکی نہر میں گرنے کی آواز آئی، لیکن تمہیں کیسے پتا کہ اس حجم کا مٹکا لڑکی نے اٹھایا ہوا تھا؟ اس کا مطلب تم قاتل ہو، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ تم نے بزرگ کی بیٹی کے ساتھ زیادتی کی اور اس کو نہر میں دھکا دے دیا، لیکن جب باقی 2 نوجوان تمہارے پاس آئے تو تم نے کہا کہ یہ پھسل کر نہر میں گر گئی۔ اس نوجوان نے کانپتے ہوئے کہا، سلطان معظم، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، بالکل ایسا ہی ہے۔ اس لیے ان دونوں نے اس مٹکے کو نہیں دیکھا تھا کیونکہ اس سے پہلے وہ مٹکا ٹوٹ چکا تھا۔ نہر میں دھکا دیتے وقت اس کا دوپٹہ میرے ہاتھوں میں رہ گیا۔ ابھی یہ چند لمحے گزرے تھے کہ یہ دونوں دوست وہاں سے گزرنے لگے تو ان دونوں کو میں نے چیختے ہوئے کہا، جلدی آؤ، ایک لڑکی نہر میں گر گئی ہے، اس کو بچاؤ۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہاں پہنچتے وہ لڑکی نہر میں ڈوبتے ہوئے کہیں دور چلی گئی اور میں اس لڑکی کو پانی سے نکالنے کا ناٹک کرتا رہا۔ ان دونوں کو میں نے یہی کہا کہ لڑکی پھسل کر نہر میں گر گئی، جس کی وجہ سے اس کا مٹکا بھی ٹوٹ گیا اور اس کا دوپٹہ بھی کنارے پر ہی گر گیا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس کو پھانسی کا حکم دے دیا اور ان دونوں نوجوانوں کو باعزت رہا کر دیا، اور اسی طرح سلطان صلاح الدین نے اس بزرگ کو انصاف دلایا۔